बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुल्क का चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कौन होगा? 27वीं आइनी तरमीम के बाद ये सवाल जो है ये अभी भी एक मुअम्मा बना हुआ है। अगरचे गुज़िश्ता रोज़ जब यह कौमी असम्बली में तकरीर हुई 27वीं आइनी तरमीम को मंजूर करवाने के बाद वज़ीर आज़म ने भी कह दिया, वज़ीर कानून ने भी कह दिया कि इस वक्त जो मौजूदा चीफ़ जस्टिस हैं सुप्रीम कोर्ट के यानी जस्टिस याहिया अफरीदी वही चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे। लेकिन ये बाद में इसमें क्या कम्प्लिकेशन होगी, कौन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ओहदा रखेगा, ये बात जो है वो अभी तक एक इसको क्लैरिटी जिसमें नहीं आ सकी। हुआ यह है कि 27वीं आइनी तरमीम में मुल्क में दो अदालतें जो हैं वो पैरेलल आला अदालतें जो हैं वो कायम हो गई हैं। एक सुप्रीम कोर्ट पहले से थी और एक उसकी जगह वफाकी आइनी अदालत जो है वो कायम हो गई है। इन दोनों अदालतों के चीफ जस्टिस होंगे, यानी एक सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस और एक वफाकी आइनी अदालत का चीफ जस्टिस। अब इन दोनों में से सीनियर कौन होगा जो कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कहलाएगा? तो इसके लिए कहा यह गया है कि जी इस वक्त सीनियरिटी का असूल जो है वो रखा जाएगा। इन दोनों अदालतों के जो चीफ जस्टिस में से जो भी सीनियर होगा वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ओहदा जो है वो लेने का हकदार होगा। इस हवाले से जो तरमीम की गई है 27वीं आइनी तरमीम में सुप्रीम कोर्ट को कहा गया है कि जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नहीं होंगे बल्कि वो चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट कहलाएंगे। इसी तरीके से आइनी अदालत के जो चीफ जस्टिस होंगे वो चीफ जस्टिस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट कहलाएंगे। इन दोनों में से दोनों चीफ जस्टिस हैं, लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो होगा जो कि इन दोनों में से सीनियर होगा। मौजूदा सूरत हाल में जो कहा गया है कि जस्टिस याहिया अफरीदी ही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान रहेंगे, तो वो इसी बुनियाद पर कहा गया है कि जो नया कानून बना है उसमें जो सीनियर होगा, दोनों अदालतों के चीफ जस्टिस में साहिबान में से जो सीनियर होगा वही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कहलाएगा। इस वक्त सीनियरिटी के एतबार से जाहिर है कि मौजूद चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी जो हैं वही हैं, तो इसलिए सीनियरिटी के उसूल के तहत वही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ओहदा रखेंगे जब तक कि वो रिटायर नहीं होते। क्योंकि जो आइनी अदालत का चीफ जस्टिस आएगा जाहिर है वो अपॉइंटमेंट के लिहाज से इनसे जूनियर होगा। ये बात तो हो गई है, लेकिन इसके बावजूद अगर आप ये देखें कि ये जो नई आइनी अदालत बनी है इसका पलड़ा जो है वो भारी है। इसको थोड़ा सा सुपरलेटिव डिग्री जो है वो दी गई है और सुप्रीम कोर्ट का जो दायरा कार है और सुप्रीम कोर्ट की जो हैसियत है उसको कम किया गया है। बज़ाहिर तो ये ऐसा महसूस नहीं होता, सुप्रीम कोर्ट अपना काम करेगी, आइनी अदालत अपना काम करेगी, लेकिन जब दो मतवाजी अदालतें बनी हो तो उसमें से फिर जाहिर है कि देखा जाता है कि इनमें से कौन जो है वो सुपरलेटिव डिग्री पर है और कौन किसके ऊपर हावी है। तो इस हवाले से जो तरामीम की गई हैं उसमें बज़ाहिर तो ये कहा गया है कि हमने सुप्रीम कोर्ट जो मौजूद सुप्रीम कोर्ट है इसको अंडरमाइन नहीं किया, लेकिन जो तरामीम हुई हैं जनाब उसमें ये साफ ज़ाहिर होता है कि यहाँ पर जो वफाकी आइनी अदालत है उसका पलड़ा भारी है और जो सुप्रीम कोर्ट है उसको थोड़ा सा कमतर दर्जा जो है वो मिला है। वो कैसे? एक तो ये कि सुप्रीम कोर्ट का जो चीफ जस्टिस है वो सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस होगा, अगर वो सीनियर नहीं है तो वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नहीं होगा। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होता है वही जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की सरबराही भी करता है, उसकी चेयरमैनशिप लेता है, वो लॉ एंड जस्टिस कमीशन ऑफ पाकिस्तान का भी चेयरमैन होता है और वो सुप्रीम जुडिशल कौंसिल वो इदारा जो कि जजेस के ख़िलाफ़ शिकायत को देखता है और उनकी बर्खास्तगी का हुक्म जारी करता है, वो उस सुप्रीम जुडिशल कौंसिल का भी जो सरबराह होता है वो भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होता है। तो अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ओहदा जो है या तो ये जाएगा चीफ जस्टिस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के पास या फिर ये जाएगा चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट के पास। इन दोनों में से जो सीनियर होगा ये ओहदा उसके पास चला जाएगा। उस जो पहले सेनेट की तरामीम हुई थी उसमें जो बहुत सारे इख्तियारात जो थे वो वफाकी आइनी अदालत के चीफ जस्टिस को दे दिए गए थे। यानी उसमें यह कहा गया था कि जो सदर पाकिस्तान का हलफ लेता है वो चीफ जस्टिस लेता है तो वो आइनी अदालत का चीफ जस्टिस लेगा। फिर ये कहा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर का जो हलफ होता है वो होगा हलफ तो वो भी आइनी अदालत का चीफ जस्टिस लेगा। इसी तरीके से ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान का जो हलफ होता है ये भी कह दिया कि जी ये सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस नहीं बल्कि ये आइनी अदालत का चीफ जस्टिस लेगा। लेकिन
اب جب اس کے اوپر شور و غوغا ہوا، باقاعدہ سپریم کورٹ سے، موجودہ سپریم کورٹ سے اس حوالے سے تحفظات آئے، تو پھر انہوں نے یہ کہا کہ نہیں جی ہم ایسا کرتے ہیں، چیف جسٹس آف پاکستان کا عہدہ جو ہے یہ ہم یا تو اس کو دیں گے جو سینئر ہوگا۔ موجودہ حالت میں جسٹس یحییٰ آفریدی سینئر ہیں، یہ عہدہ انہی کے پاس رہے گا جب تک وہ ریٹائر نہیں ہو جاتے۔ اس کے بعد وفاقی آئینی عدالت جو نئی بن رہی ہے اس کا جو چیف جسٹس ہوگا وہ سینئر ہو جائے گا ظاہر ہے، تو پھر یہ چیف جسٹس آف پاکستان کا عہدہ اس کے پاس چلا جائے گا، اور پھر یہ وہی جوڈیشل فورمز جتنے بھی ہیں، چاہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل ہے، چاہے وہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان ہے، اور چاہے وہ لا اینڈ جسٹس کمیشن آف پاکستان ہے، ان تمام کی سربراہی جو ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان کریں گے، چاہے وہ وفاقی آئینی عدالت کے چیف جسٹس ہوں اور چاہے وہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہوں۔ آرٹیکل 189 میں ایک ترمیم کی گئی ہے جو یہ کہتی ہے، بڑی معنی خیز ہے وہ ترمیم یہ کہتی ہے کہ جو نئی عدالت بن رہی ہے وفاقی آئینی عدالت، اس کے جو فیصلے ہیں وہ تمام عدالتوں پر لاگو ہوں گے، بائنڈنگ ہوں گے بشمول سپریم کورٹ۔ یعنی وفاقی آئینی عدالت کا جو فیصلہ ہے وہ سپریم کورٹ سمیت تمام عدالتیں جو ہیں وہ ماننے کے پابند ہوں گی، لیکن سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ تمام عدالتیں مانیں گی ماں سوائے وفاقی آئینی عدالت کے۔ یعنی یہاں پر وفاقی آئینی عدالت جو ہے وہ پھر اوپر ہو گئی ہے، اس لیے کہ سپریم کورٹ جو ہے، سپریم کورٹ اس کا فیصلہ سب جگہ چلے گا، لیکن وفاقی آئینی عدالت پر ان کا بس نہیں چلے گا۔ یہ وہ ترامیم ہے جس کے اوپر اعتراضات کیے گئے تھے، اور یہ کہا گیا تھا یہ ترامیم جو ہے یہ ملک میں متوازی جو عدالتی نظام ہے یہ اس کا باعث بنیں گی، اور ایک ٹگ آف وار شروع ہو جائے گی، اختیارات کی جنگ شروع ہو جائے گی وفاقی آئینی عدالت کے درمیان اور سپریم کورٹ کے درمیان۔ لیکن اب جو ترامیم ہوئی ہیں اس سے نظر یہی آتا ہے کہ جو وفاقی آئینی عدالت نئی بننے جا رہی ہے وہ اس کی حیثیت جو ہے وہ اوپر ہوگی، سپرلیٹو ڈگری میں ہوگی، اور جو سپریم کورٹ ہے وہ اس کی حیثیت نیچے آ جائے گی۔ ویسے بھی جتنے بھی آپ یہ دیکھیے کہ جتنے بھی کانسٹیٹیوشنل میٹرز ہیں، آئینی معاملات ہیں، اسمبلی توڑنا، کسی کی الیکشن سے متعلق کوئی بھی آئینی نکتہ کسی بھی کیس میں ہوگا تو وہ کیس جو ہے وہ آئے گا وفاقی آئینی عدالت میں۔ یہاں تک کہ آپ کا کوئی بنیادی انسانی حقوق بھی ہے جو کہ آئینی حق ہوگا، آپ کا فنڈامنٹل کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہوگا، وہ بھی وائلیٹ ہو رہا ہوگا تو اس سے متعلق مقدمہ بھی وفاقی آئینی عدالت میں آئے گا، اور سپریم کورٹ جو ہے وہ بس اپنے ٹیکس میٹرز اور قتل اور یہ بھتہ خوری کے مقدمے جو ہیں یہی نمٹاتی رہے گی، ان کی اپیلیں جو ہے وہی انہی کے پاس جائیں گی، کیونکہ تمام اہم مقدمات جو ہیں وہ وفاقی آئینی عدالت میں جائیں گے۔ دیکھا جائے تو سپریم کورٹ سے ٹائٹل بھی چھن گیا ہے، اب جو چیف جسٹس ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان نہیں ہوگا، وہ چیف جسٹس آف سپریم کورٹ ہوگا۔